अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सोहराब बरकत आपसे मुखातिब है। मुस्कान ज्यादती केस रावलपिंडी मदरसा स्कैंडल में अब तक की सबसे बड़ी, सबसे अहम पेशरफ्त हुई है और रावलपिंडी और जो इस्लामाबाद की जो फिजा है वो एक मुबहम है, मेरे पास वो अल्फाज नहीं है। एक बहुत ही आला सतह इजलास हुआ है। मुस्कान की पॉलीग्राफिक रिपोर्ट भी पेश की गई है, उसकी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं। जज साहब आज पहली दफा इस केस में हैरान, परेशान और शशदर दिखाई दिए हैं और एहतजाज की कॉल किसने दी है और कौन खुशियां मना रहा है वो भी आपके सामने रख देता हूं, और जो बहुत बड़ा इजलास हुआ है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी जो भी डिटेल्स मैं आपके सामने रखने वाला हूं ये सारी अनऑफिशियल है। अनऑफिशियल से मुराद ये है कि इनकी कोई मुसद्दिका डॉक्यूमेंट अभी तक मेरे पास मौजूद नहीं है, लेकिन हमारा जो सोर्स वहां पर मौजूद था, सोर्स जो आरपीओ ऑफिस में मौजूद था, सोर्स जो पीर वदाई थाने में इस वक्त भी बैठा हुआ है वहां पर मौजूद है, उनकी इंफॉर्मेशन सारी और अदालत के अंदर जो लोग मौजूद थे, जो सारी कार्रवाई को खुद उन्होंने अपनी आंखों से देखा है, पढ़ा है, वो आपके सामने रख देता हूं। और उससे पहले आपको यह बात बताऊं कि जब ये मुस्कान की रिपोर्ट आज जज साहब के सामने रखी गई, जज साहब तो हैरान हुए, लेकिन उसके फौरन बाद जो पेशी थी उसको मुलतवी कर दिया गया है 9 तारीख तक, और हंगामी हालात में इस पेशी को मुलतवी किया गया है। ये क्यों किया गया वो भी आपको बताता हूं। लेकिन जो ही पेशी मुलतवी होती है तो आरपीओ रावलपिंडी जो इमरान साहब हैं वो फौरी तौर पर सड़कें ब्लॉक करवाते, रूट लगवाते हुए पीर वदाई थाना पहुंचे हैं। डीएसपी रावलपिंडी फौरी तौर पे थाना पहुंचे हैं। एसएचओ तो ऑलरेडी थे, इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर, ये सारे पीर वदाई थाना पहुंचे जहां पर ये मुकदमा दर्ज किया गया था। उसके बाद मेरा सोर्स जो अंदर थाने के मौजूद था वो ये कंफर्म कर रहा है, 100% कंफर्म कर रहा है कि इन्होंने चारों तरफ से थाने की जो सर्विस थी, जो आप कह सकते हैं कि अंदर बाहर जाने के जितने रास्ते थे वो सारे बंद कर दिए, और कम से कम 45 मिनट एक हंगामी इजलास हुआ है। और ये हंगामी इजलास क्यों हुआ वो आपको आहिस्ता आहिस्ता समझ आ जाएगी। मुस्कान ने कि जितने सवालात थे पॉलीग्राफिक रिपोर्ट में उन सब के जवाब नफी में आए हैं। ये मैं कंफर्म कर रहा हूं आपको अपने अनऑफिशियल सोर्सेज से। ये ऑफिशियल नहीं है क्योंकि डॉक्यूमेंट मेरे पास नहीं है, तो लिहाजा इसमें कोई चेंज हो जाए आगे आने वाले दिनों में तो मैं उसका नहीं हतमी कह सकता। लेकिन इस वक्त मैं आपको ये कंफर्म कर रहा हूं कि मेरे सोर्सेज ने मुस्कान की रिपोर्ट देखी है पॉलीग्राफिक, और उन सब सवालों के जो जवाब हैं वो नो में हैं। ये मैं आपको कंफर्म कर रहा हूं अपने अनऑफिशियल, अपने सोर्सेज के रेफरेंस से। श्योर नहीं है क्योंकि जब तक डॉक्यूमेंट नहीं आता तब तक कोई भी चीज हतमी या श्योर नहीं हो सकती। और जब जज साहब के सामने मुस्कान की पॉलीग्राफिक रिपोर्ट पेश की गई जो कि 2 येलो कलर की सफात पर मुश्तमिल थी, मेरा सोर्स मुझे कंफर्म कर रहा है, और जिसके अंदर हर सवाल के जवाब में नो लिखा हुआ था, जब जज साहब के सामने गई तो जज साहब की अपनी चेहरे के तासुरात जो थे वो हवाइयां उड़ गई, वो शशदर रह गए, परेशान रह गए, और उन्होंने फौरी तौर पर यह कहा कि बाकी जो रिपोर्ट है मुफ्ती शाहनवाज की और इशरत की वो किधर है। इस पर पुलिस ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि बाकी जो 2 रिपोर्ट्स हैं उनकी मजीद तहकीकात जारी हैं, क्योंकि इस केस के अंदर एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया है, एक नई चीजें सामने आई हैं। क्योंकि पुलिस ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जब हमने मुस्कान की डिटेल्ड पॉलीग्राफिक रिपोर्ट पढ़ी, इसके बारे में जो एनालिसिस थे वो सारे लिए एक्सपर्ट से, और उसके बाद जो नतायज जो चीजें सामने आ रही हैं, आई थिंक वी हैव टू डिग इट अगेन, क्योंकि बहुत सारी चीजें और तरीके से खुल गई हैं। 3 सवालात जिनका मेरा सोर्स ये कंफर्म कर रहा है, उसने खुद पढ़े हैं। अभी भी गैर मुसद्दिका, मैं फिर बार बार ये कह रहा हूं क्योंकि डॉक्यूमेंट जब तक सामने नहीं आता मुझे यकीन नहीं है। सोर्स तो रिलायबल है लेकिन मुझे यकीन नहीं है जब तक डॉक्यूमेंट सामने नहीं आता। मेरा सोर्स ये मुझे कंफर्म कर रहा है कि उसने 3 सवालात पढ़े। पहला सवाल, क्या मुफ्ती शाहनवाज ने तुम्हारे साथ ज्यादती की? जवाब था नो। क्या मुफ्ती शाहनवाज ने तुम्हारे कपड़े उतारे? जवाब था नो। क्या मुफ्ती शाहनवाज ने तुम्हारे साथ ज्यादती की? जवाब था नो। ये आपको मैं गैर मुसद्दिका सोर्सेज से ये कंफर्म कर रहा हूं, और जब इसके लिए मैंने राब्ता किया मुफ्ती शाहनवाज साहब के करीबी लोगों से, उन्होंने भी मुझे कंफर्म किया कि ये बात है। आई एम कॉलिंग टू लॉयर मुस्कान, उन्होंने अभी तक कॉल मेरी नहीं पिक की, लेकिन जिस टाइम वो पिक करते हैं वो डिटेल्स भी आपके सामने मजीद रख देंगे। लेकिन पुलिस ने अब तक की जो तहकीकात हैं, जो अहम हैं, उन्होंने मजीद टाइम मांगा है, और उन्होंने कहा है कि तकरीबन हमें 9 तारीख का मजीद टाइम दें, क्योंकि जो बाकी 2 रिपोर्ट्स हैं मुफ्ती शाहनवाज की और मिस इशरत की, वो भी उसी तरह से अजीब व गरीब हैं कि जो बयानात इन्होंने अभी तक सामने रखे हैं वो उनके बरक्स हैं। उनके बरक्स से जो पॉलीग्राफिक टेस्ट जो इनके बारे में एग्जामिन करके जो सारी चीजें और जो हकायक आपके सामने रख रहा है। आज बहुत ही अहम पेशी थी। आज के दिन ये दावा किया जा रहा था
کہ جناب پولیگرافک رپورٹ پیش کی جائے گی، اور آج ایک سخت سیکیورٹی تھی راولپنڈی پولیس کی، اور احتجاج کی کال مختلف علماء کرام کی جانب سے. چونکہ کل میں نے ایک انٹرویو کیا ہے اسلام آباد میں، دوسری بڑی مسجد کا جو افتتاح ہوا وہاں پر بھی کچھ لوگوں کا انٹرویو کیا، اور آج مجھے صبح یہ کنفرم میسج آیا کہ اسلام آباد اور راولپنڈی کی مختلف جگہوں پر مختلف پوائنٹس پر جو علماء کرام ہیں، جو مفتی شاہ نواز کے ساتھ یکجہتی کرنے والے لوگ ہیں، انہوں نے احتجاج کی کال دے دی ہے، کیونکہ انہیں یہ کنفرم اندرون سورسز نے بتایا ہے کہ مفتی شاہ نواز شاید بہت ساری چیزیں اس کیس میں اس کے فیور میں جاتی دکھ رہی ہیں. اور آج جب عدالت میں یہ پیش کیا گیا، عدالت میں جب پیش ہوئے سارے، اور جب رپورٹ جج صاحب کے سامنے رکھی گئی، جب انہوں نے پڑھی، ایک ایک سوال کا جواب دیکھا، تو اس کے بعد جج صاحب بھی ایک ٹائم پر حیران اور پریشان رہ گئے تھے. مزید تفصیلات سامنے نہیں آ سکی. میری خود انویسٹیگیٹو آفیسر سے ٹیلی فونک بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا ہے ہم کوئی بھی آفیشلی نہ ہی تو بات کر سکتے ہیں، نہ ہی آفیشل کوئی بھی نیریٹو سامنے رکھ سکتے ہیں، نہ ہی مصدق کا کوئی آپ کو کنفرم کر سکتے ہیں. میں نے انہیں پوچھا کہ میرا سورس یہ کہہ رہا ہے کہ تینوں بلکہ جتنے سوالات ہیں سب کے جوابات نو میں ہیں، تو انہوں نے کہا کہ جناب اس پر میں کچھ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ میں نے وردی پہنی ہوئی ہے، اور اس کا ایک تقدس ہے، اس کا ایک احترام ہے کہ جب تک میں حتمی طور پر ہم ساری چیزیں سامنے نہ لائیں ہم کوئی بھی چیز کنفرم نہیں کر سکتے. میں نے دوبارہ اپنے سورس کو فون کیا اور میں نے ان سے پوچھا کہ آر یو شیور اباؤٹ اٹ، کہ ساری چیزوں کے جواب نو ہیں. اس نے مجھے کنفرم کیا حتمی طور پر کہ ہر سوال کا جواب نو میں ہے. اب یہ ایک نیا پنڈورا باکس کھل رہا ہے. بچی کے ساتھ زیادتی تو ہوئی ہے، میڈیکلی لکھا ہوا ہے، پھر زیادتی کی کس نے ہے؟ اور مفتی شاہ نواز صاحب اگر بری ہو جاتے ہیں، اگر ان کے اوپر پولیگرافک میں نہیں سامنے آتا، تو آگے مزید کیس کیسے چلے گا، آگے مزید اس کے حوالے سے کیا پیش رفتیں ہوں گی. لیکن ایک بار پھر میں یہ آپ سے گزارش کرتے ہوئے یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ ساری ان آفیشیل ہیں، ان میں سے کوئی بھی بات آفیشیل نہیں ہے. میں خود وہاں پر موجود نہیں تھا، اب میرا سورس موجود تھا، میرے جو لوگ ہیں بڑے پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں وہ وہاں پر موجود تھے. ان صحافیوں نے مجھ تک یہ ساری خبریں اور یہ رپورٹس پہنچائی ہیں. لہٰذا میں ذاتی طور پر کوئی بات کنفرم آپ کو تبھی کروں گا جب میرے پاس وہ ڈاکیومنٹ آ جائے گا، جب میرے پاس پولیگرافک رپورٹ کی ساری ڈیٹیلز آ جائیں گی. لیکن آج دو چیزیں جو میں آپ کو کنفرم کر رہا ہوں، وہ ایک اس رپورٹ کو جج کے سامنے پیش کرنے کے بعد ایک قدم ایک ہنگامی اجلاس کیا ہے، اور جو آر پی او راولپنڈی ہیں بہت دور تھے اور ودن 5 منٹس وہ ہنگامی طور پر تھانے میں پہنچے ہیں. اس کے بعد ڈی ایس پی صاحب بھی ہنگامی طور پر تھانے میں پہنچے، ایس ایچ او صاحب تو موجود تھے، انویسٹیگیٹو آفیسر بھی، اور انہوں نے بند کمرے میں ایک بڑی ڈیٹیل ڈسکشنز کی ہیں. اور مجھے صبح سے کچھ ٹیلی ویژن چینلز کی طرف سے کال آ رہی تھی اور مختلف چینلز کی طرف سے کالز آئیں، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں کنفرم کریں، لیکن کنفرم کوئی بھی چیز نہیں کی جا سکتی جب تک پیپر آفیشیل ڈاکیومنٹ عدالت کی طرف سے یا پولیس کی طرف سے آفیشیلی سامنے نہیں آتا. دروازے انہوں نے بند کر دیے تھے، آر پی او 5 منٹ میں پہنچے اور 9 تاریخ دے دی گئی ہے. یہ بڑی اہم چیز ہے، اور اب آہستہ آہستہ جیسے محسوس ہو رہا ہے کہ پولیگرافک رپورٹ بہت ساری چیزیں مسکان زیادتی کیس میں واضح کر دے گی. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی. اللہ حافظ.